बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों। एक बहन ने व्हाट्सएप पर मैसेज किया है कि रात को नींद नहीं आती, दिमाग में बुरे ख्यालात आते रहते हैं। दिमाग में ये बातें आती हैं कि जैसे मैं कातिल हूँ, जैसे मैंने बहुत बड़ा जुर्म कर दिया है। मुझे इतने गलत ख्यालात आते हैं कि जी चाहता है अपने दिमाग पर पत्थर मारना शुरू कर दूँ। और कभी कभी मैं अपने बालों को भी नोचने लग पड़ती हूँ और कभी यूँ लगता है जैसे मैं काफिर हो चुकी हूँ। और ऐसे ख्यालात भी आते हैं कि जिनका बयान करना भी मैं मुनासिब नहीं समझती। तो इस्लामिक टीचर, आप मुझे इसका हल बताएं कि ये ख्यालात क्यों आते हैं और इन ख्यालात को मैं कैसे दूर कर सकती हूँ। तो देखें, सबसे पहले ये बताता चलूँ कि बुरे ख्यालात इंसान को आते क्यों हैं, इसकी वजह क्या होती है, और दूसरा, अगर बुरे ख्यालात आएँ तो हम इनको कैसे दूर कर सकते हैं। देखें, मसला ये है कि वसवसे और बुरे ख्यालात इंसान को उसी वक्त आते हैं जब इंसान अपने आप को तन्हा कर लेता है। वो अच्छी बातें सुनता नहीं है, अच्छे लोगों की मुसलसल सोहबतें इख्तियार नहीं करता और खुद तन्हा बैठ कर के वो सोचता रहता है। हमारे यहाँ अलमिया ये है, मैं बहुत माजरत के साथ, कि हमारे घरों के अंदर दीन की बात करना आजकल तो ऐसे लगता है जैसे जुर्म बन गया है। कब्र की बात करना, मौत की बात करना, मौत को याद करना, आखिरत के बारे में याद करना, दीन का मामला ज़िक्र करना, 24 घंटे जो हमारे घरों के अंदर गुफ्तगू होती है उसमें हिसाब व किताब आप करके देख लीजिए। फजूल बातें होंगी या गुनाह की बातें होंगी, रिश्तेदारों की चुगलियाँ होंगी, रिश्तेदारों की गीबतें होंगी, कपड़ों की बातें हैं, सेहत की बातें हैं, माहौल पे सब तबसरा, सियासत पर तबसरा। दीन नहीं है बीच में। अब जब दीन है ही नहीं और ऐसे शख्स पर जब इंसान हमला करता है तो उसके जहन में वो मवाद मौजूद नहीं होता, वो दलाइल मौजूद ही नहीं होते जो शैतानी वसवसों को दूर करने में इंसान के साथ ताउन करते हैं। फजूल किस्म के अगर ख़यानात जहन में आ जाएं तो वो कैसे दूर होंगे। लिहाजा फिर उसके जहन में इसी तरह की बातें आती रहेंगी जैसे ये मेरे बहन ने बताया। अब होना ये चाहिए कि हम अपने बच्चों को शुरू से ही उनको नातें वगैरह सुनाएं, उनको अल्लाह की हम्द सुनाएं, अच्छे बयानात वगैरह सुनाएं, अच्छी सोहबत में उनको रखें, अच्छे लोगों के दरमियान में उनको रखें, ताकि पाकीज़ा जो चीज़ें हैं वो जहन में आती रहें, वो शैतानी वसवसों को दाखिल होने की गुंजाइश ही न रखें। अगर वो ये सारी बातें करते भी हैं तो इसके बावजूद भी अगर वो फिर भी उन्हें शैतानी वसवसे आते हैं तो फिर घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शैतानी वसवसे हमेशा ईमान वालों को आते हैं और ये सहाबा इकराम को भी आए हैं। बहुत सारे लोग बुरे ख्यालात से डर के ये समझने लगते हैं कि शायद मेरा ईमान ख़तरे में पड़ गया है। ऐसा नहीं है। सही मुस्लिम की रवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आते हैं और कहते हैं, ए अल्लाह के रसूल, मेरे दिल में कुछ ऐसे ख्यालात आते हैं कि हम में से कोई इनको बयान भी नहीं कर सकता, और कभी कभी ऐसे ख्यालात आते हैं कि एक्सप्लेन करना, बयान करना नामुमकिन होता है। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या वाकई इसी तरह होता है कि बुरे ख्यालात आते हैं? और उन्होंने कहा, हाँ। क्या तुम उसको अपने जी में बुरा भी समझते हो? मसलन अगर कोई ख्यालात आते हैं तो क्या तुम उसको बुरा समझते हो कि ये अच्छे नहीं हैं? कहा, हाँ जी बिल्कुल, मैं इसको बुरा समझता हूँ। कहा, ये तो वाज़े ईमान की दलील है तुम्हारे पास। अगर ख्यालात आए, नमाज में वसवसे आना छोड़ दें, ये तो ईमान की दलील है। ऐसा बिल्कुल भी ना करें। आप अपनी इबादत में अपने आप को मशगूल रखें। गंदे गंदे वसवसे अगर आते हैं, ऐसे ख्यालात आते हैं कि हम उनको बयान नहीं कर सकते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, कहा ऐसा ही है, ये तो वाज़े ईमान की दलील है। शैतान आता है और शैतान ईमान वालों के पास आता है। एक दूसरा वाक़या सुने, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, और ऐसा बहुत ज़्यादा लोगों के साथ हम में से होता होगा, वो फरमाते हैं कि एक आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। ये अबू दाऊद की रवायत है।
اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایک اپنے دل میں ایسا وسوسہ پاتا ہے کہ جس کو بیان کرے تو ایسا لگتا ہے جیسے جل کر کوئلہ ہونا کافی اچھا ہے لیکن بولنا اچھا نہیں ہے۔ اتنے گندے خیالات آتے ہیں کہ بولنے سے زیادہ اچھا لگتا ہے کہ جل کر کوئلہ ہو جائے، تو اس کے لیے آسان ہے ان لوگوں کو بتانے سے زیادہ، کوئلہ بننے سے زیادہ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ اکبر الحمدللہ۔ آپ نے یہ کہا کہ اللہ سب سے بڑا ہے 3 مرتبہ کہا، اور کہا تمام تعریفیں اللہ کے لیے جس نے شیطان کے مکر و فریب کو صرف تیرے دل تک وسوسوں تک کنٹرول رکھا، اس کے آگے کچھ بھی نہیں، صرف وسوسے تک ہے، اس سے آگے کچھ نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اللہ بہت بڑا ہے، بچ گئے تم کہ شیطان نے صرف وسوسوں تک، خیالات تک تم کو شکنجے میں لیا ہے، اس کے آگے وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ الحمدللہ، یہ ایک بڑی بات ہے۔ تو جن لوگوں کو وسوسے آتے ہیں ان کے لیے شیطان سے پناہ مانگیں، اور ساتھ ایک چھوٹا سا عمل بھی آپ کو بتاتا چلوں۔ اور ابھی جو وظیفہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ اس مقصد ہی کے لیے ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں گناہوں سے بھی بچا رہوں، برے خیالات سے بھی بچا رہوں، ہر طرح کے شر اور فتنوں والی بات سے بھی بچا رہوں، تو اس کے لیے بہت ایک مجرب وظیفہ ہے اور بہت آسان ہے۔ نہ آپ کو گننے کی ضرورت اور نہ ہی اور کسی قسم کے اعداد و شمار کی ضرورت ہے۔ آپ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، آفس میں ہوں تب، کام کر رہے ہوں تب، اللہ کے 3 صفاتی نام ہیں، یا مالکو، یا قدوسو، یا سلامو۔ یہ آپ نے چلتے پھرتے، بیٹھے ہوئے، کام کرتے وقت، ہر حالت میں آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں، اس کے لیے باوضو رہنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور آپ اس کو اپنا معمول بنائیں، جب بھی آپ کو فارغ وقت ملے آپ ہاتھ سے کام کرتے رہیں اور زبان اللہ کی طرف ان صفاتی نام آپ کی زبان پر جو ہیں وہ جاری رہیں۔ اس کا اتنا بڑا فائدہ ہوگا کہ زبان پاکیزہ رہے گی، گندے خیالات اور شیطانی وسوسیں آپ کی حفاظت رہے گی، ذہن آپ کا پاکیزہ صاف ستھرا رہے گا۔ جب ذہن پاک اور صاف رہے گا تو آپ کو عبادت کے اندر بھی لطف آئے گا۔ عبادت کے اندر لطف آ جانا یہ بہت بڑی اللہ کی رضا کی علامت ہے۔ نمازوں کے اندر دل لگ جانا، نیک کاموں کے اندر دل لگنا، یہ اس وظیفے کی برکات، خاص برکات، کیونکہ اللہ کے یہ اتنے بابرکت نام ہیں، جب ہر وقت زبان پر یہ جاری رہیں گے آپ کی زبان ان مبارک ناموں کی وجہ سے تر رہے گی، جس کا اثر آپ کے دل اور دماغ پر پڑے گا۔ دل بھی روشن اور منور ہوگا اور دماغ بھی آپ کا اتنا پاکیزہ ہو جائے گا، ہر برائی، ہر برا خیال، ہر شیطانی وسوسہ اس وظیفے کی برکت سے دل و دماغ سے نکل جائے گا۔ تو یہ بہت بابرکت وظیفہ ہے۔ اللہ والوں کی صفت ہی یہی ہے کہ چلتے پھرتے ان کی زبان سے کوئی نہ کوئی وظیفہ جاری رہتا تھا۔ یہ وظیفہ علماء نے بہت قیمتی لکھا ہے، کیونکہ اس سے دل و دماغ کی صفائی ہوتی رہتی ہے، پاکیزگی ہوتی رہتی ہے۔ جس طرح ہم کپڑوں کو صابن سے دھو کر صاف کر دیتے ہیں، اسی طرح دل و دماغ اتنا صاف ہو جاتا ہے کہ برائی اس کے نزدیک تک نہیں آتی۔ یہ مبارک وظیفہ اللہ پاک مجھے بھی اور تمام سامعین کو، تمام میرے دوستوں بہنوں بھائیوں کو صحیح معنوں میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ اپنی رحمت اور خصوصی محبت ہمارے ساتھ وہ وابستہ فرمائے، اور خصوصی محبت اور رحمت سے ہمیں ہمکنار فرمائے۔ تو آپ سے میں یہ گزارش کروں گا کہ آپ اس ویڈیو کو اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ کوئی اس سے فائدہ اٹھائے اور صدقہ جاریہ میں وہ بھی اپنا حصہ شامل کر لے۔ آمین۔